पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली 23 दिसंबर को तहलील कर दी जाएगी। ज़राए का दावा। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान कहते हैं कि 17 दिसंबर को सूबाई असम्बलियां तहलील करने की तारीख दूंगा। अरकान कौमी असम्बली भी स्पीकर के सामने इस्तीफों का ऐलान करेंगे। 70% पाकिस्तान इलेक्शन मोड में चला जाएगा। अक्ल तो यही कहती है कि इसके बाद जनरल इलेक्शन का ऐलान कर दिया जाए। ये लोग मुझे टेक्निकल नॉकआउट करने के लिए इलेक्शन कमीशन का इस्तेमाल करेंगे। सबसे कहता हूँ, इदारों से भी बात कर रहा हूँ। लगता है साजिश के तहत मुल्क को नीचे धकेला जा रहा है, तासुर दिया जा रहा है। एस्टेब्लिशमेंट से मदद मांग रहा हूँ, कतई मदद नहीं मांग रहा। चाहता हूँ एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल रहे। शर्मनाक तरीके से बड़े डाकुओं के केस माफ कराए जा रहे हैं। मुशर्रफ ने इनको NRO 1 दिया था, अब NRO 2 दिया गया है। शाह जी, आज सदर साहब स्पेशल किसका पैगाम लेकर आए हैं? जो सागदार साहब से मुलाकातें हैं या फाकी वज़ीर? सदर साहब तशरीफ लाए थे खान साहब से मिलने और उनकी बातदारी करने। क्या सदर मुमलिकत इसहाक डार और वफाकी वज़रा या किसी और का पैगाम लाए थे? सदर मुमलिकत खान साहब से मिलने और तीमारदारी करने आए थे। सहाफ़ी के सवाल पर शाह महमूद कुरैशी का जवाब। सदर आरिफ अलवी की ज़मान पाक लाहौर में इमरान खान से मुलाकात। सदर आरिफ अलवी ने वफाकी वज़रा से होने वाली मुलाकात से मुताल्लिक़ आगाह किया। वफाकी वज़रा की सदर से मुल्की मामलात पर किरदार अदा करने की अपील। कहा, असम्बलियां तहलील के बजाय निज़ाम का हिस्सा रहकर मुल्क को मसाइल से निकाला जाए। सदर का तमाम सियासी जमातों को बालिग़ नज़री का मुज़ाहिरा करने का मशवरा। हम तैयार हैं, आप फैसला करें, अमल होगा। रहनुमा काफ लीग मोने सिलाही की फिर इमरान खान को साथ निभाने की यकीन दहानी। मोने सिलाही ने ज़मान पार्क में इमरान खान से मुलाकात की। ज़राए का कहना है कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने मोने सिलाही को पार्टी क़यादत के फैसलों पर एतमाद में लिया। मोने सिलाही ने इमरान खान और पार्टी के फैसले की तौसीक़ कर दी। इमरान खान ने डेरा गाजी खान और रहीम यार खान के अरकान असम्बली से भी मुलाकात की। कुछ अरकान का असम्बली की तहलील के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। इमरान खान ने अरकान असम्बली को एतमाद में लिया। असम्बली की तहलील से कबल तौसा शरीफ को ज़िले का दर्जा देने की यकीन दहानी कराई। सत्रह को ऐलान नहीं, असम्बलियां तोड़ देंगे। असम्बलियों से इस्तीफे दिए तो ज़िमनी इलेक्शन होंगे। राना सना का जवाब। कहा कि उन्हें 2018 इलेक्शन जैसी सहूलतें हासिल नहीं होंगी। यकीन है पंजाब में अक्सरियत हासिल करें। मरियम औरंगजेब कहती हैं कि इमरान खान का रोना पीटना और चीखना NRO के लिए है। आपके खिलाए गए गुल कौम के सामने आ चुके हैं। कोई चोरी हुई तो 4 साल में इल्ज़ाम साबित करते हैं। इल्ज़ाम साबित क्यों नहीं किए गए? सबूत क्यों नहीं दिए गए? 4 साल जो आपने किया वो ज़रा आवाम को बता दें। अगर सारे के सारे लोग भी कहें कि ये असम्बलियां ना तोड़ें तो जो इमरान खान का फैसला असम्बली तोड़ने का वही होगा। शादियों में फूट पड़ने के कभी इम्कान है। अख्तर मैंगल इनको छोड़ के जा सकते हैं। इमरान खान को आले शरीफ ने पहले जान से मारने की कोशिश की, नाकाम हुए। अब इलेक्शन कमीशन के जरिए नाअहल कराना चाहते हैं। शेख रशीद की प्रोग्राम 11th आवर में गुफ्तगू। कहा कि इमरान खान के साथ खड़े होना दूर अंदेशी है, बेहतरीन सियासी फैसला है। PDM दफन हो चुकी। PDM में शामिल जमातें वेंटिलेटर पर हैं। अख्तर मेंगल भी अलग हो जाएंगे। इमरान खान निगरान हुकूमत का दौरानिया बढ़ाने के मुतालबे को नहीं मानेगा। पाकिस्तान की सलामती है कि हर शहरी और हर इदारे की जिम्मेदारी है। मुआशी माहिरीन कहते हैं कि मुल्क को अदम इस्तेहकाम का शिकार करने की साजिश का भी खदशा है। वजीर आजम की नुमाइंदा टीम ने नाराज इत्तेहादियों को राजी कर लिया। रेकोडेक मामले पर डेडलॉक खत्म। नाराज हुकूमत इत्तेहादियों से वफाकी वजीर अयाज सादिक और आजम नज़ीर तारड़ ने मुलाकात की। BNP मेंगल और JUI के रहनुमाओं से मुलाकात में वफाकी वज़रा ने यकीन दहानी कराई कि बिल में वादे के मुताबिक तरामीम पर तैयार हैं। MKM भी हुकूमत से नाखुश है। MKM ने फिर पीपल्स पार्टी की शिकायत वजीर आजम से कर डाली। डॉक्टर खालिद मकबूल ने वजीर आजम के सामने MKM के तहफ़्फ़ुज़ात रख दिए। ज़राए के मुताबिक MKM का कहना था, बहुत हो गया, मुआहिदों पर अमल नहीं हो रहा, जाएं तो जाएं कहाँ? बता दिया जाए वादों पर अमल नहीं करना तो हम अपना फैसला कर लें। वजीर आजम से किरदार अदा करने की अपील।
हुकूमत की तब्दीली के बाद लीगी क़यादत को एक और रिलीफ। नैब ने एवनफील्ड रेफरेंस में मरियम नवाज और सफदर अवान की बरियत की दरख्वास्त तस्लीम करी। कौमी एहतसाब ब्यूरो का दोनों लीगी रहनुमाओं की बरियत को चैलेंज न करने का फैसला डीजी नैब रावलपिंडी ने मंजूरी दे दी। इलेक्शन कमीशन ने आसिफ अली जरदारी की हमशीरा और रुकन सिंध असम्बली फरियाल तालपुर की नाअहली की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। तहरीक इंसाफ के अरकान ने फरियाल तालपुर की नाअहली की दरख्वास्त दायर की थी। फरियाल तालपुर कहती हैं कि कामयाबी सच की जीत है, आवाम को हकीकी नुमाइंदों से महरूम करने की साजिश नाकाम हो गई। पंजाब हुकूमत ने नैब से शरीफ खानदान के मुकदमात की तफसीलात तलब कर दी। मुशीर एहतसाब पंजाब मुसद्दिक अब्बासी का कहना है, चेयरमैन नैब को खत लिखा है, शरीफ खानदान के खत्म होने वाले मुकदमात में हमें भेजे जाएं। इन केसेस में पंजाब का पैसा खाया गया, वो केस हम खुद चलाएंगे। हमाद अजहर का करप्शन मुकदमात में बरियत को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान। कहा, अगर इतने ही सादिक और अमीन हैं तो आएं, इलेक्शन कराएं, चोरों को इलेक्शन से भागने नहीं देंगे। शफकत महमूद बोले कि 1990 में शहबाज शरीफ ने 20 लाख के असासे डिक्लेयर किए, वजीर आला बनने के बाद ये 7.25 अरब हो गए। Or incident, it is a clear evidence of a terrorist attack which was planned, which was supported by India, which was to target innocent civilians in Pakistan, Lahore. I can assure you that the government of Pakistan will pursue this relentlessly at every level. जौहर टाउन लाहौर धमाके के मुल्ज़मान भारत की पनाह में हैं। हमले में भारतीय हाथ के नाकाबिले तरदीद सबूत और शवाहिद मौजूद हैं। हमले की न सिर्फ मनसूबाबंदी बल्कि स्पॉन्सर भी भारत ने किया। वज़ीर मुमलिकत बराए ख़ारजा हिना रब्बानी खार कहती हैं कि भारत की रियासती दहशतगर्दी का मामला अक़वाम मुत्तहिदा में उठाया जाएगा। UN सेक्रेटरी जनरल और सलामती कौंसिल के रुकन ममालिक के साथ डोजियर शेयर कर दिया है। भारतीय दहशतगर्दी पर आलमी बरादरी की गफलत पूरी दुनिया के लिए खतरा है। अगर भारत को खुली छूट दी गई तो कीमत सबको चुकानी पड़ेगी। दफ्तर खारजा में 30 से ज़ायद गैर मुल्की सफीरों को डोजियर पेश कर दिया। सलामती कौंसिल में बैनुल-अक़वामी अमन की बहाली पर मुबाहिसा। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो का भारत को करारा जवाब। कहा कि बाज़ ममालिक में अक़लियतों पर होने वाले मज़ालिम पर दुनिया की खामोशी जुल्म होगी। भारत में बढ़ती हुई नफरत, इस्लामोफोबी और इंतहा पसंदी का मुकाबला करना होगा। बैनुल-अक़वामी सतह पर इंसाफ के लिए अक़वाम मुत्तहिदा पर अहम जिम्मेदारी आयद होती है। कश्मीर पर सलामती कौंसिल की करारदादें अमल दरामद की मुंतज़र हैं। मजीद मुल्कों को वीटो पावर देने से आलमी सतह पर खलीज बढ़ेगी। COP27 में लॉस एंड डैमेज फंड का क़याम बड़ी पेशरफ्त है। ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली रहमान की 2 रोज़ा दौरे पर इस्लामाबाद आमद। PM हाउस में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस्तकबाल किया। मुअज़्ज़ज़ मेहमान को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। वज़ीर आज़म और ताजिक सदर की 1-on-1 मुलाकात, 2 तरफ़ा ताल्लुकात, बाहमी दिलचस्पी और इलाकाई उमूर पर तफसीली बातचीत। कासा 1000 प्रोजेक्ट की जल्द तकमील पर इत्तेफाक। दोनों ममालिक के दरमियान मुआहिदों पर दस्तखत की भी तकरीब। मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान वस्त एशियाई ममालिक के साथ रवाबित का फ़रोग़ चाहता है। ताजिकिस्तान में मुख्तलिफ शोबों में 2 तरफ़ा ताउन की मज़ीद फ़रोग़ के लिए कोशां हैं। ताजिक सदर पुरतपाक इस्तकबाल पर वज़ीर आज़म और पाकिस्तानी अवाम के शुक्रगुजार। कहा कि पाकिस्तान के साथ 2 तरफ़ा तजारत का फ़रोग़ चाहते हैं। मुल्क मिलकर दहशत गर्दी समेत दीगर चैलेंजेस से निपटेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले तनख्वाह भी ले रहे हैं और असम्बली भी नहीं जाते। इस्तीफे मंजूर नहीं हो रहे तो अदालत से रुजू क्यों नहीं करते? 4 दिन में इस्तीफे मंजूर करने का हुक्म दें तो क्या PTI तैयार है?
نیب ترامیم سے متعلق کیس میں جسٹس منظور علی شاہ کی رماعت جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا اسپیکر ایک ساتھ تمام استعفے کیوں منظور نہیں کرتے؟ جس رکن کو مسئلہ ہوگا اسپیکر کے فیصلے پر اعتراض کر دے گا۔ چیف جسٹس بولے کہ عدالتوں میں پی ٹی آئی کی کئی درخواستیں زیر التوا ہیں، سیاسی معاملے پر عدالت کو تبصرہ نہیں کرنا چاہیے، اداروں کو فعال کرنا ہوگا۔ بڑی سیاسی جماعت اسمبلی سے باہر ہو تو وہ فعال کیسے ہوگی، یہ بھی ایک سوال ہے۔ عمران خان کے وکیل کے دلائل مکمل، حکومتی وکیل جنوری سے دلائل کا آغاز کریں گے۔ پی ڈی ایم حکومت سے معیشت سنبھلی نہ ہی سیاسی ساکھ، ریاست بچانے کا نعرہ لگانے والے بے نقاب ہو گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کی اسد قیصر سے ملاقات میں گفتگو، کہا کہ وفاقی حکومت انتقام کی آڑ میں بین الصوبائی ہم آہنگی کو نقصان پہنچا رہی ہے۔ نااہل ٹولے نے پاکستان کو بے پناہ نقصان پہنچایا، ملک کی عزت داؤ پر لگا دی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان کہتے ہیں کہ 189 ارب روپے وفاق پر ہمارے بقایا جات ہیں، یہ ہمارا حق ہے، وفاق کو دینا ہوں گے ورنہ دھرنا ہوگا۔ وفاقی حکومت خود کام کر رہی ہے، نہ ہمیں کرنے دے رہی ہے، پیسوں کے بغیر ترقیاتی کام نہیں ہو سکتے۔ بلوچستان کے 32 اضلاع میں بلدیاتی انتخابات، ووٹوں کی گنتی اور غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج کا سلسلہ جاری۔ 4788 مخصوص نشستوں میں سے 1512 پر ووٹنگ ہوئی۔ اقلیتوں کی 687 نشستیں امیدوار کے نہ ہونے سے خالی رہ گئیں۔ کراچی میں ڈاکو بے لگام ایک اور شہری گولیوں کا نشانہ بن گیا۔ پی آئی بی کا رہائشی عدنان زبیری 4 سال کے بیٹے کے لیے دودھ دینے گھر سے نکلا تھا، علاقے میں ڈکیتی کے بعد فرار ہوتے ملزمان کی فائرنگ کا نشانہ بن گیا۔ عدنان زبیری نجی ادارے میں اکاؤنٹنٹ تھے۔ صحافی ارشد شریف قتل کیس اسپیشل جے آئی ٹی کا چوتھا اجلاس، 4 افراد کے بیانات قلم بند۔ پی ٹی آئی رہنما مراد سعید بھی جے آئی ٹی کے سامنے پیش۔ ذرائع نے بتایا کہ مراد سعید سے ارشد شریف کو ملنے والی دھمکیوں کے حوالے سے معلومات لی گئیں۔ اسپیشل جے آئی ٹی کا مزید افراد کو بھی طلب کرنے کا فیصلہ۔ جے آئی ٹی کا 5واں اجلاس کل ہوگا۔ جے آئی ٹی کا وزارت خارجہ سے رابطہ، کینیا کے لیے ویزے اور حکام سے ملاقاتیں طے کرنے کی درخواست۔ عمران خان پر قاتلانہ حملے کی تحقیقات جاری۔ جے آئی ٹی کا حملے کے ملزمان کا پولی گرافک ٹیسٹ کرانے کا فیصلہ۔ ٹیسٹ پنجاب فرانزک سائنس ایجنسی سے کرایا جائے گا۔ جے آئی ٹی نے 3 رہنماؤں کا بیان ریکارڈ کر لیا۔ یاسمین راشد، زبیر خان نیازی اور عمر فاروق کے بیانات ریکارڈ۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ دیگر رہنماؤں کو بلوانے کے لیے جے آئی ٹی دوبارہ خط لکھے گی۔ پنجاب حکومت نے ملزم نوید کے 12 روزہ جسمانی ریمانڈ کے خلاف اپیل دائر کر دی۔ اپیل میں کہا کہ بادی نظر میں 15 دن سے کم پولیس ریمانڈ قانون کے خلاف ہے، عدالت ٹرائل کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دے۔ سر سانپ اور کیڑے آپ سے غلطیاں کرا کر نااہلی کے دروازے پر لے آئے، پنجاب حکومت بھی نہیں گرے گی، آپ کو پتہ چل جائے گا۔ فیصل باڈا کا ٹویٹ لکھا کہ پنجاب حکومت اگر گر بھی گئی تو نظام چلتا رہے گا، حاصل کچھ بھی نہیں ہوگا، اب بھی وقت ہے، جھاڑو پھیریں ورنہ بند گلی سے نکلنا ناممکن ہوگا۔ اسلام آباد کی عدالت نے اعظم سوادی کی ضمانت کا فیصلہ 16 دسمبر تک مؤخر کر دیا۔ اسپیشل جج سینٹرل راجہ آصف محمود نے اپنی عدالت کا چارج چھوڑ دیا۔ خدمات اسلام آباد ہائی کورٹ کے سپرد، جج اعظم خان نئے اسپیشل جج سینٹرل تعینات ہو گئے۔ لندن اولڈ بیلی کی عدالت نے پاکستانی نژاد لاء گریجویٹ زارا علینا کے قاتل کو 38 سال قید کی سزا سنائی۔ ملزم نے زارا علینا پر معیشت اور سیاست کو الگ کرنا ہوگا۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے چارٹر آف اکانومی کو وقت کی ضرورت قرار دیا، کہا کہ اسمگلرز اور ہنڈی مافیا نے ملکی معیشت کو یرغمال بنا رکھا ہے۔
حکومت کو کرنسی مارکیٹ میں مداخلت کرنا پڑتی ہے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ ملک کو معاشی چیلنجز کا سامنا ہے. ہمیں توڑ پھوڑ کی باتیں چھوڑ کر ملک میں استحکام لانا ہوگا. ایک دوسرے کو برا بھلا کہتے رہے تو کام خراب ہوتا رہے گا. بیرون ملک مقیم پاکستانیوں نے وطن پیسے بھیجنا کم کر دیا. گزشتہ ماہ اسٹیٹ بینک کو زر مبادلہ کی شکل میں 2 ارب 10 کروڑ ڈالر ملے. اسٹیٹ بینک کے مطابق نومبر کی ترسیلات زر میں رواں سال اکتوبر کے مقابلے میں 4.8%، جبکہ پچھلے سال نومبر کے مقابلے میں 14.3% کمی آئی. رواں مالی سال جولائی تا نومبر مجموعی طور پر 12 ارب ڈالر موصول ہوئے. پچھلے سال اسی مدت کے مقابلے میں ترسیلات زر 9.6% کم ہیں. شوگر ایڈوائزری بورڈ کا چینی برآمد کرنے کا فیصلہ. ذرائع کے مطابق پہلے مرحلے میں 1 لاکھ ٹن چینی برآمد کی اجازت ہوگی. ہر 15 دن بعد قیمت کا جائزہ لے کر مزید برآمد کا فیصلہ کیا جائے گا. مجموعی طور پر 5 لاکھ ٹن چینی برآمد کی جائے گی. ECC اجلاس میں سمری کل پیش کی جائے گی. شوگر ملز مالکان نے حکومت کے فیصلے کو مثبت قرار دے دیا. فیصلے سے کسانوں کو ادائیگی اور قیمتی زر مبادلہ بھی حاصل ہوگا. لاہور میں سستا آٹا نایاب ہو گیا. مہنگا آٹا شہریوں کی قوت خرید سے باہر. شہری سستے آٹے کے حصول کے لیے یوٹیلیٹی سٹورز پر مارے پھرنے لگے. مختلف شہروں میں گیس کی بندش سے گھروں کے چولہے ٹھنڈے پڑے ہوئے ہیں. گھریلو صارفین کو گیس کی فراہمی کے حکومتی دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے. خواتین کو کھانا پکانے میں مشکلات کا سامنا. بچے بھی بغیر ناشتے کے اسکول جانے لگے. دسمبر اپنے رنگ دکھانے لگا. آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا میں پہاڑ برفیلے ہو گئے. ملک بھر میں سردی بڑھ گئی. شمالی بلوچستان میں موسم شدید سرد ہو گیا. زیارت اور اسکردو میں درجہ حرارت -7 تک گر گیا. قومی کرکٹ ٹیم کو کلین سویپ سے بچانے کا چیلنج. پاک انگلینڈ ٹیسٹ سیریز کا آخری مارکا. دونوں ٹیمیں کراچی پہنچ گئیں. تیسرا ٹیسٹ 17 دسمبر سے نیشنل اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا. انگلینڈ کو سیریز میں 2-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل. اور کراچی کنگز کو ٹائٹل جتوانے والے عماد وسیم کپتان مقرر. PSL 8 میں عماد کراچی کنگز کی قیادت سنبھالیں گے. عماد وسیم 41 T20 میچز میں کنگ کی کپتانی کر چکے ہیں. عماد کی قیادت میں 20 میچز میں فتح حاصل ہوگی. شائقین ہو جائیں تیار. PSL کا ایکشن ہوگا اے اسپورٹس پر لگاتار. کھلاڑیوں کی ڈرافٹنگ کی تقریب آج کراچی میں ہوگی. پاکستان کا پہلا HD اسپورٹس چینل اے اسپورٹس تقریب میں براہ راست نشر کرے گا. شائقین ڈرافٹنگ کی لمحہ بلمحہ کوریج دیکھ سکیں گے. تقریب شام 5 بجے شروع ہوگی.